अस्सलाम वालेकुम जी, मैं हूँ इम्तियाज़ और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। अच्छा, मेरी इससे पहले आप मेरी वीडियो देखिएगा, इसके बाद आप तफसील लाजमी सुनिएगा क्योंकि इसके अंदर मैं कुछ तफसीलात रखूँगा इस वीडियो के हवाले से। 3-4 महीने बाद डालने से फ्लैट आएगा सर। चलिए उसको जरा फिर उनको ऑन बोर्ड लेके, उसकी बीवी का वैसे भी सर्जरी हुई हुई है तो उनको थोड़ा सा रेस्ट करके एक काम सर, कल मुझे मरियम साहबा ने व्हाट्सएप किया था, हमारा थोड़ा सा चैट हुआ था, वो बिल्कुल नहीं करने का सर, बहुत फ्लैक आया। क्या ये जो इनके दामाद है ना सर राहील, ये कोई वो मुझे दिया क्या केस दिया, आप उसको देख लें डॉक्टर। सर मैं बात सुने ना, उसका तरीका है ना, मुझे रात बात की थी, he's her son-in-law and very dear to her and rightly so करके लॉजिकली आप बैठ के उनको मिल के या ये मिलने के जी ये इश्यूज हैं, ये मेरे ख्याल से 2 काम होता है सर। एक उनका ग्रेड स्टेशन आधा आ गया हुआ इंडिया से प्लांट, वही है ना, ऐसा ही है सर। हाँ, नहीं तो बाकी आधा रह गया हुआ है सर। इशू ये है कि वो पहले जाएगा ईसीसी में, फिर आएगा कैबिनेट में। अब प्राइम मिनिस्टर की अजीज, फॉर्मर प्राइम मिनिस्टर की डायरेक्ट फैमिली का इंडिया से मशीनरी आना ऑप्टिक्स के लिए तो बड़ा सर, ऑप्टिक्स नहीं, ये बिल्कुल गले पड़ जाएगी बात। बिल्कुल मैं मानता हूँ, तो उसको आप पहले बता दें, फिर मैं उसे खुद बात कर लूंगा बड़े अच्छे तरीके से। ठीक है सर। वो दूसरा जो काम है ना सर, उनका मैप्को वाला जो ग्रेट स्टेशन की उन्होंने इत्तेहाद पार्क बनाया रहीगर खान में, वो हम करा रहे हैं। अच्छा, 2 काम होता है। पहला तो मैंने कहा जी मैं अभी लग जाता हूँ। इत्तेहाद पार्क क्या है? कोई बाहर हाउसिंग सोसाइटी बना रहे होंगे सर। अच्छा, तो हाउसिंग सोसाइटी में अपना ग्रेट स्टेशन बनाना वो एक पड़ता है। नेशनल वे में हो जाए बस, वो तो हो जाएगा सर, वो तो रोज लोग कराते हैं, कोई इशू नहीं। लेकिन ये जो है ना सर, इंडिया से मशीनरी लाने वाला बड़ा फ्लैग आएगा। जी जी। और फिर मैं रात होता ना सर, चुपके से आ जाती, ईसीसी में ले जाना, वहाँ डिस्कस होना इस नाम से, फिर कैबिनेट में डिस्कस होना। उसको आप बात करें, फिर मैं जब लंदन से अब टर्की से आऊंगी, मैं खुद बुला के समझा दूंगा। मेरी राय तो ये है सर कि मुनासिब वक्त पे हम डार साहब की ड्यूटी लगाए, वो कर लेते हैं सर। वो बड़े मियाँ साहब से गाड़ी भी उन्होंने रिव्यू करा ली थी, वो फिर नहीं गई सर। ठीक है, फिर इस तरह कर लें। जी सर, इस तरह कर लें, ठीक। बाकी सर न्याय बात है सर, ये आमिर इलियास राना भी, कल हमें फवाद साहब भी मिले थे, ये सब लोग कह रहे हैं सर कि बहुत तसल्ली कर लें, ये मकबूल बाकिर में आप वही गलती करने जा रहे हैं जो आपने की थी जावेद। नाजरीन, अफराद जो होते हैं एक माशरा और कौम को बनाने में बड़ा अहम किरदार अदा करते हैं, और जो माशरा और या कौम होती है वो किसी आइन या दस्तूर के पे अमल करते हैं। पाकिस्तान के अंदर जो दस्तूर है, दस्तूर आइन पाकिस्तान है, वो हमारी कुछ ज़िम्मेदारियाँ और कुछ हमारे हकूक़ डिफ़ाइन करता है। और ये सारे हकूक़ या जो ज़िम्मेदारियाँ होती हैं, अगर हम इसको ऐसे तरीके से कोई कौम नहीं निभाती तो ये जो है माशरे के अंदर एक बिगाड़ की शक्ल पैदा करती है। तो मैं यहाँ एक चीज़ बयान करना चाहूँ, जब भी कोई माशरा बिगाड़ का शिकार होता है तो उसमें सबसे बड़ा एलिमेंट होता है माशरे के जो अफराद होते हैं, वो अपनी ज़िम्मेदारियों को ऐसे तरीके से नहीं निभा पाते, या दूसरी सूरत के अंदर जो उनके हकूक़ होते हैं, जब उनके हकूक़ सलब किए जाते हैं तो ये मामलात उस सूरत के अंदर भी ख़राबी का बायस बनते हैं। आज पाकिस्तान के अंदर जो मौजूदा निज़ाम हुकूमत है, उसके अंदर हम ये देखते हैं कि जो भी पॉलिटिकल पार्टीज़ हैं, आप उन पॉलिटिकल पार्टीज़ का जो बयानिया होता है, जो साहिब बज़ाहिर जो नज़र आता है और दर पर्दा वो किन ख़यालात और किन सोच का महवर होता है या किन तरह की सोच रखते हैं। आज पाकिस्तान के अंदर आप देखते हैं कि डिफरेंट वीडियोज़ हैं आप, और ये वीडियोज़ लीक हैं, और हम देखते हैं कि इनमें पॉलिटिकल पार्टीज़ के जो बयानिया है, जब वो कैमरे के फ्रंट पे आते हैं तो उनका बयानिया मुख्तलिफ होता है, और जो वो बयानिया दर पर्दा या उनकी पर्सनल साइट्स के ऊपर या पर्सनल अपनी ज़ाती रहायशगाहों पे या किसी ऐसे फॉर्म पे होते हैं तो उनके सोच का मयार डिफरेंट होता है, उनका सोच का नज़रियात बिल्कुल डिफरेंट होते हैं। मैं इस सारे सिनेरियो के अंदर, तो कौम फिर क्या होती है? कौम इस माशरे में बिगाड़ उसी सूरत में ही पैदा होता है जब हम हकूक़ की बात करें, आवाम के हकूक़ की बात करें, और एक्चुअल में हम हकूक़ को सलब कर रहे हों, और हम जब लोगों को सहूलियात देने की बात करें लेकिन हम सहूलियात को सलब करने की बात करें तो माशरा बिगाड़ पैदा होता है, और ये बिगाड़ नस्लों तक चलता है। और माशरा जो है, अगर हम इसी टून पे चलते रहेंगे तो माशरा ना सिर्फ इसका एक पूरी कौम को इसका किसी न किसी शक्ल में इसको हमें लुटाना पड़ता है। तो यहाँ एक वीडियो लीक के हवाले से मैं बात करूँगा। मरियम नवाज़ जो हैं, आपने अक्सर देखा होगा डिफरेंट चैनल्स के ऊपर और डिफरेंट मीडिया हाउसेस के सामने जब वो बात कर रही होती हैं तो वो आवाम की सहूलियात, आवाम की फलाह के लिए बातें कर रही होती हैं। लेकिन जब एक वीडियो मैंने आपके पास आई है, आप ये वीडियो बेसिकली एक प्रिंसिपल सेक्रेटरी टू वज़ीर-ए-आज़म
اور وزیر اعظم کے درمیان ایک مبینہ ویڈیو کے حوالے سے ہے، جس میں پرنسپل سیکرٹری جو توقیر شاہ ہیں وہ ڈیٹیلز بیان کر رہے ہیں کہ مریم نواز نے ان کو جو ہے کچھ کام کیے ہیں۔ سب سے پہلی چیز ہے کہ ایک بیوروکریسی ہے اور اس کے اپنی ذمہ داریاں ہیں، اور ایک پرسن جو فیمیل ہے جو مریم نواز، جس پہ جو بیسیکلی پبلک آفیسر ہولڈر بھی نہیں ہے، وہ نائب صدر ہے، وہ کیسے ایک پرنسپل سیکرٹری کو ڈکٹیٹ کر سکتی ہے، کیسے وہ یہ بیان کر سکتی ہے کہ مجھے 2 کام ہیں۔ ایک انہوں نے اپنی مشینری کے حوالے سے کہا کہ ایک مشینری آدھی مشینری ہے وہ انڈیا سے آ چکی ہے اور آدھی آنی ہے۔ دوسرا کام انہیں گرڈ سیشن کے حوالے سے تھا، ان کے ایک جو ہے سوسائٹی کے حوالے سے بلا تھا۔ بات اس پورے معاملے کے اندر بات یہاں تک مختص نہیں ہے، 3-4 ایلیمنٹ آپ کو بڑے واضح نظر آئیں گے۔ پہلا ایلیمنٹ یہ ہے کہ کس طرح سے ایک نان پبلک آفس ہولڈر، ایک نائب صدر مسلم لیگ نون کی، وہ کس طرح سے گورنمنٹ کو ڈکٹیٹ کرتا ہے۔ اس سے ہماری نظام حکومت، ہماری طرز سیاست کا بڑا واضح پتہ چلتا ہے۔ ہمیں پتہ چلتا ہے کہ ملک کے اندر قانون نام کی کوئی چیز نہیں ہے۔ کس طرح سے کوئی بھی بندہ، اگر آپ طاقت میں ہیں تو آپ کوئی بھی کام، چاہے وہ پرسنل ہے یا آپ کسی کو ریفرنس سے ہیں، وہ کام آپ کر دیں گے۔ یہ کنفلکٹ آف انٹرسٹ نہیں ہے۔ قوم یہ نہیں دیکھ رہی کہ ان کے جو ٹیکسز کا پیسہ ہے وہ کس طرح سے استعمال ہو رہا ہے، اور حکومتی مشینری یا حکومتی جو بیوروکریسی ہے وہ کس طرح سے ان چیزوں کو ٹیک اپ کرتی ہے، اور کس طرح سے یہ نظام حکومت چلتا ہے۔ یہ تو ایک ایلیمنٹ ہے۔ تو مجھے یہ چیز سمجھنا ہے، اس قوم کو اس سوال کا جواب پوچھنا ہے کہ کیا ان کے ٹیکسز سے، ان کی جو ہے ساری کنٹریبیوشن سے یہ حکومت اس طرح سے چلے گی، اور عوام کے لیے ریلیف دینے کے نام پہ آپ ان کو اپنی ذاتی استعمال کے لیے استعمال کر رہے ہیں، اپنی ذاتی ضروریات، اپنے اقربا پروی کر رہے ہیں، اپنے رشتہ داروں کو نواز رہے ہیں۔ تو یہ چیز بہت بڑا اس سوالیہ نشان ہے۔ یہ چیزیں ہمیں دیکھنی بھی پڑیں گی، ہمیں سوچنی بھی پڑیں گی۔ کیا یہی طرز سیاست رہی تو کیا ہم ایک اچھا معاشرہ، ایک اچھی قوم بن سکتے ہیں؟ تو میرا خیال ہے کہ اس سوال کا جواب ہر شخص، ہر پاکستانی جانتا ہے، ہر فرد جانتا ہے۔ اگر ہم اس نظام اور اس طرز سیاست کو آگے لے کے چلیں گے تو یہ معاشرہ نہیں بن سکتا، یہ معاشرہ تباہی کے دہانے پہ چلا جائے گا۔ آج کوئی بھی جمہوریت کے اندر ہم ان لوگوں کا انتخاب کرتے ہیں، یہ ہمیں اسمبلیز کے اوپر ہمیں ریپرزینٹ کرتے ہیں، تو قوم ان سے سوال ضرور کرے گی۔ تو کیا آپ اپنی ذاتی نوعیت کی چیزوں کو، ذاتی جو ہے کنفلکٹ آف انٹرسٹ، ایسی چیزیں جو کنفلکٹ پیدا کرتی ہیں، وہ چیزیں آپ اس طرح سے استعمال کریں گے یا ان چیزوں کو اس طرح سے لیں گے؟ تو میرا یہاں پہ ایک ہی سوال ہے کہ ہمیں اس پورے معاشرے کو، ان چیزوں کو کیسے دیکھنا ہے، اور پھر آگے طرز سیاست دیکھیں، اس کے اوپر امبیرسمنٹ بھی کوئی نہیں۔ اس ویڈیوز کے بعد آپ حکومت کی طرف سے آپ یہ دیکھتے ہیں کہ کسی حکومتی جو اراکین ہیں یا ان کے نمائندگان ہیں، ان کی طرف سے اس کو ڈنائل نہیں آیا۔ اس کا مطلب ہے بلکہ ان کو اس فردر انڈورس کیا گیا ہے کہ ہماری اس سے طرز سیاست کا پتہ چلتا ہے۔ آپ ہمارا معاشرہ کس طرف لے کے جا رہے ہیں آپ قوم کو، کہ قوم کو ایک واضح نظر آ رہا ہے کہ آپ اپنے پرسنل ذاتی مفاد کے لیے پوری سسٹم کو داؤ پہ لگا رہے ہیں، اور اسی سسٹم کو جب آپ پورے سسٹم کو داؤ پہ لگا رہے ہیں تو آپ اس پہ امبیرسمنٹ بھی فیل نہیں کرتے۔ تو یہ ایک معاشرے کی، میں نے پہلے بات کی، جو معاشرہ ہے، جو پورا معاشرہ ہے وہ افراد سے بنتا ہے، اور افراد میں اگر بے چینی ہوگی، ان کی جو ان کے حکمران ہوں گے اگر ان کو پراپر ریپرزینٹ نہیں کریں گے، ان کو اس طرح سے طرز سیاست کریں گے، تو پھر تو عوام جو بے چینی ہو اضطراب کی شکل میں رہیں گے۔ تو میرا آپ سے سوال ہے کہ اس کا جواب دینا چاہیے تمام پولیٹیکل پارٹیز، جو 13 پولیٹیکل پارٹیز ہیں جو اس حکومت کو ریپرزینٹ کر رہی ہیں، اس کو اس سوال کا جواب دینا پڑے گا کہ کیا ہم ان چیزوں کو، ان وسائل کو اپنے ذاتی مفاد کے لیے استعمال کر سکتے ہیں؟ اگر آپ کو میری ویڈیو پسند ہے تو کائنڈلی لائک کیجیے گا، سبسکرائب کیجیے گا۔